अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज हम आपके साथ पाकिस्तान और दुनिया भर से अहम खबरें शेयर करेंगे। शुरू करते हैं ईरान इसराइल जंग से। ईरान और इसराइल की जंग में एक बहुत बड़ी और ख़तरनाक पेशरफ्त नाजरीन उस वक्त सामने आई है जब ईरान ने रात गए इसराइल के ख़िलाफ़ भरपूर इंतकामी हमला किया है, जिसमें एक साथ ईरान ने 350 से ज़ायद मिसाइल्स और ड्रोन्स फायर किए हैं। ये कोई आम हमला नहीं है नाजरीन, बल्कि इसमें बैलिस्टिक मिसाइल्स, क्रूज़ मिसाइल्स और ईरान ने जदीद तरीन हाइपरसोनिक फतह मिसाइलों का इस्तेमाल किया है, जबकि शाहिद 136 ड्रोन्स का भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया है, जिससे ये वाज़ेह हो गया है कि ईरान के पास अब भी हमला करने की भरपूर ताकत मौजूद है। इस हमले में नाजरीन इसराइल के कई अहम शहरों और मकामात पर बम धमाके हुए हैं, जिनमें तल अवीव का बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा और हैफा की बंदरगाह शामिल हैं। इन तमाम जगहों पर ज़ोरदार धमाके हुए, जिनकी आवाज़ें दूर दूर तक सुनाई गई। इस हमले के नतीजे में बताया जा रहा है कि 47 इजरायली हलाक हुए हैं और 180 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। ईरान ने नाज़रीन वाज़ेह तौर पर कहा है कि यह हमला ईरान ने अपने आला सतह के रहनुमाओं की शहादत के बदले में किया है, जिन रहनुमाओं में इंटेलिजेंस वज़ीर इस्माइल हतीब, सिक्योरिटी चीफ अली लारेजानी और बसीज कमांडर अली रज़ा सुलेमानी शामिल थे। इसके जवाब में इसराइल ने ऐलान किया है कि वो ईरान की अहम जौहरी तनसीबात, ख़ास तौर पर नतंज़ और फुर्दों को निशाना बनाने की तैयारी कर रहा है, जिससे नाज़रीन खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि सूरत हाल मज़ीद ख़तरनाक हो सकती है। दूसरी तरफ ईरान ने अबनाए हुर्मज़ में तेल के टैंकरों की नकलो हरकत रोक दी है, जो दुनिया की सबसे अहम ऑयल रूट मानी जाती है। इस इक़दाम के बाद आलमी तेल की कीमतें बढ़कर तकरीबन $110 फ़ी बैरल तक पहुँच गई हैं, जिसका असर पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक पर पड़ रहा है और पाकिस्तान में तेल की कीमत में मज़ीद तकरीबन 18 रुपये फ़ी लीटर इजाफे का खदशा पैदा हो गया है। इस सूरत हाल को देखते हुए अक़वाम मुत्तहिदा ने हंगामी इजलास बुलाया है, जबकि पाकिस्तान, चीन और रूस ने फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया है, क्योंकि अगर नाजरीन हार्मोज़ मुकम्मल तौर पर बंद हो गया तो पाकिस्तान का तेल का ज़ख़ीरा सिर्फ 3 माह तक चल सकता है और उसके बाद पाकिस्तान की मईशत पर बराह रास्त और शदीद दबाव पड़ सकता है। दूसरे नंबर पर खबर आपके साथ शेयर करते हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदा सूरत हाल के बावजूद एक अहम और कदरे मुस्बत पेशरफ्त सामने आई है, जहां दोनों ममालिक की तरफ से वक्ती तौर पर कशीदगी कम करने की कोशिश की गई है। पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान ईद उल फितर के मौके पर अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ अपना ऑपरेशन हाल्ट कर रहा है, यानी रोक रहा है। अफ़गान तालिबान हुकूमत ने भी इस फ़ैसले की तस्दीक की है। ये फ़ैसला उस वक्त किया गया है जब इससे पहले पाकिस्तान ने काबुल और पतीका के इलाकों में शदीद कार्रवाइयाँ की थी, जहां तालिबान के मुबैना ठिकानों को तबाह किया गया था। पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारण ने इस फ़ैसले को इंसानी हमदर्दी का इक़दाम करार दिया है और कहा है कि इसका मकसद हालात को मज़ीद ख़राब होने से रोकना है, जबकि अफ़गान हुक्काम ने भी इस फ़ैसले को मुस्बत करार देते हुए उम्मीद ज़ाहिर की है कि इस फ़ैसले से सरहदी इलाक़ों के हालात बेहतर होंगे। तीसरे नंबर पर नाजरीन आपके साथ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से खबर शेयर करते हैं, जो अडयाला जेल में कैद हैं और उनकी सेहत के हवाले से तशवीश मुसलसल बढ़ रही है। ख़ास तौर पर उनकी आँखों की बीनाई के बारे में बताया जा रहा है कि वो शदीद मुतासर हो रही है और उनकी दाईं आँख से तकरीबन 15% दिखाई दिया जा रहा है, जबकि जेल के हालात भी इमरान खान की सेहत पर मनफी असर डाल रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है कि ईद के बाद इमरान खान की रिहाई के लिए एक बड़ी तहरीक शुरू की जाएगी, जिसका नाम इमरान खान रिलीज़ फोर्स रखा गया है। इस तहरीक में लाखों लोगों के सड़कों पर आने की तवक्को ज़ाहिर की जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि इमरान खान को उनके ज़ाती डॉक्टरों और ख़ानदान से मुलाकात की इजाज़त न देना इंसानी हुकूक की शदीद तरीन खिलाफ वर्जी है और अगर इसमें मज़ीद ताहीर की गई तो इसके संगीन नताइज निकल सकते हैं। दूसरी तरफ नाजरीन इमरान खान के बेटे कासिम खान और सुलेमान खान जो लंदन में मुकीम हैं,
انہوں نے اپنے والد سے ملاقات کے لیے ایک انٹرویو دیا ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت پاکستانی حکومت انہیں نہیں دے رہی۔ وہ کافی عرصے سے ان سے بات بھی نہیں کر سکے اور انہیں خدشہ ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی سازش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے پاکستان آنے کے لیے ویزا کی درخواست بھی دے دی ہے اور وہ وزارت داخلہ سے منظوری کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ پاکستان آ کر اپنے والد کو رہائی کے لیے عملی طور پر جدوجہد کر سکیں۔ پارٹی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ پرامن احتجاج کے ذریعے سیاسی دباؤ بڑھایا جائے گا، جبکہ عدالت میں عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کی درخواست بھی زیر غور ہے۔ یہ تمام صورتحال ناظرین پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر گہرا اثر ڈال سکتی ہے۔ ناظرین، حکومت کی طرف سے ایک اور اہم اعلان بھی سامنے آیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اس بار 23 مارچ کو ہونے والی پاکستان ڈے کی فوجی پریڈ، جلوس اور تمام متعلقہ تقریبات مکمل طور پر منسوخ کر دی گئی ہیں۔ یہ فیصلہ ملک کی موجودہ معاشی صورتحال، بڑھتی ہوئی مہنگائی، مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ اور تیل کی قیمتوں میں اضافے کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے، جبکہ حکومت کی طرف سے جاری اخراجات کم کرنے کی پالیسی بھی اس کی ایک بڑی وجہ ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خلیجی صورتحال اور ابنائے ہرمز میں رکاوٹ کے باعث قومی وسائل کو محفوظ رکھنا ضروری سمجھا جا رہا ہے۔ اگرچہ سولر انرجی کی پیداوار میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود توانائی کا بحران مکمل طور پر ختم نہیں ہوا۔ عوام کی ایک بڑی تعداد اس فیصلے پر مایوسی کا اظہار کر رہی ہے، کیونکہ پاکستان ڈے کی تقریبات قومی جذبے کی علامت ہوتی ہیں، لیکن حکومت کا موقف ہے کہ موجودہ حالات میں یہ قدم ملک کے مفاد میں ہے اور یہ فیصلہ واضح طور پر ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کی معیشت اس وقت شدید دباؤ کا شکار ہے۔ دوسری طرف ناظرین، روس کی طرف سے پاکستان کے لیے ایک بڑی اور اہم پیش رفت بھی سامنے آئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ روس پاکستان کو رعایتی نرخوں پر تیل فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس پیشکش کے مطابق پاکستان کو 30 سے 40% تک ڈسکاؤنٹ پر مسلسل تیل سپلائی کیا جا سکتا ہے۔ روسی سفارتکار نے کہا ہے کہ توانائی کا شعبہ پاکستان اور روس کے تعلقات میں ایک اہم ستون کی حیثیت رکھتا ہے، اور موجودہ حالات میں جب ایران کی جنگ کی وجہ سے تیل کی سپلائی متاثر ہو رہی ہے تو پاکستان کو متبادل ذرائع کی شدید ضرورت بھی ہے۔ اسی لیے روس نے اسلام آباد کو باضابطہ طور پر درخواست دینے کی دعوت دی ہے تاکہ اس معاہدے کو عملی شکل دی جا سکے۔ روس نے ایران کے خلاف ہونے والی کارروائیوں کے تناظر میں پاکستان کی حمایت کا بھی اظہار کیا ہے اور یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ پاکستانی تیل بردار جہازوں کو ابنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دی جائے گی۔ یہ پیشکش ایسے وقت میں سامنے آئی ہے ناظرین جب ہرموز کی صورتحال غیر یقینی ہے، اور اگر یہ معاہدہ ناظرین روس اور پاکستان کے درمیان ہو جاتا ہے تو یہ ایک بڑی سہولت پاکستانی عوام کے لیے ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس سے نہ صرف تیل سستا ملے گا بلکہ پاکستانی معیشت کو بھی سہارا ملے گا۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ کے ساتھ خبر شیئر کرتے ہیں کہ چین اور روس نے ایران سے متعلق جاری صورتحال پر امریکہ اور اسرائیل کے اقدامات کی شدید مذمت کی ہے اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ انہوں نے ایران کے جوہری پروگرام پر مزید پابندیاں لگانے کی بھی مذمت کی ہے۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ہے کہ امریکہ نے ایران کے یورینیم پروگرام کے معاملے کو غلط انداز میں استعمال کیا ہے، جبکہ چین نے عالمی استحکام پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ کشیدگی کو مزید بڑھنے سے روکا جانا چاہیے، اور پاکستان کی ایران کے ساتھ یکجہتی کو بھی سراہا گیا ہے۔ ناظرین، تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ معاملہ صرف ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ تک نہیں رہا، بلکہ یہ معاملہ بڑی عالمی طاقتوں کے درمیان ایک پراکسی جنگ کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے، جہاں ایک طرف امریکہ اور روس ہیں اور دوسری طرف چین اور روس اور ایران کھڑے ہیں۔ ایران اس وقت اس کشمکش کا مرکز بنا ہوا ہے۔ کچھ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ روسی انٹیلیجنس سپورٹ روس جو ہے ایران کو انٹیلیجنس سپورٹ دے رہا ہے، جبکہ چین سفارتی اور لاجسٹک مدد فراہم کر رہا ہے تاکہ امریکہ کو ایک لمبے اور مشکل تنازع میں الجھا دیا جائے، جیسا کہ ناظرین ماضی میں یوکرین کے معاملے میں ہوا۔ اگر یہ جنگ ناظرین مزید بڑھی تو اس کے نتائج بہت سنگین ہو سکتے ہیں۔
جیسے کہ ابنائے ہرمز کی مکمل بندش، عالمی